अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको बड़ी खबर ला के दे रहे हैं कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में टीएलपी के मामले पर जो आज वज़ीर इमरान खान ने जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया था उसमें हुआ क्या है और किस तरह से अब सिविल हुकूमत को बताया जा रहा है जो 2017 में उस वक्त की सिविल हुकूमत को बताया गया था और उनको समझाया गया था, और वो क्या समझाया गया था इसके हम कुछ मज़ीद भी आपको एक्सक्लूसिव चीज़ें देंगे। जबकि इसके अलावा हम आपको ये तमाम जो टीएलपी की सियासत है ये क्या हो रहा है इस पर भी अपडेट करेंगे। हम आपको ये तो पहले अपडेट दे दें कि जो टीएलपी का जो कारवान था वो निकल पड़ा है गुजरांवाला से, और अब इतलात के मुताबिक वो राह वाली पहुंच गया है। हम आपको ये भी बताएंगे कि साद रिजवी साहब कहाँ पर हैं, किस किस्म की बातचीत हो रही है। तो अब राह वाली वो पहुंच चुके हैं, राह वाली से वो कुछ देर में आगे पहुंचते वो जेहलम तक भी पहुंचेंगे, और जेहलम एक ऐसा पॉइंट डिसाइड किया गया है जहाँ पर टीएलपी को रोकने की एक आखिरी कोशिश की जाएगी, और उसके बाद तो फिर उनके लिए फैज़ाबाद, रावलपिंडी और इस्लामाबाद का जो पॉइंट है जहाँ पर जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मिलाता है उस तक पहुँचना फिर उनके लिए मुमकिन नहीं होगा। वो एक ऐसी मेन आर्टरी है जिसको वो आके ब्लॉक करना चाहते हैं। तो इस वक्त वो राह वाली पहुँच चुके हैं। एक इतलात के मुताबिक उनके साथ तकरीबन 10 से 12 हज़ार लोग उनके साथ पैदल चल रहे हैं टीएलपी के इस काफ़िले में, और जो उनका हतमी टारगेट सबको पता है इस्लामाबाद है। शेख रशीद साहब अपीलें कर रहे हैं कि बराए मेहरबानी वापस चले जाइए, फिर कभी आ जाइएगा। ये कल शाहज़ेब खानज़ादा के शो में वो दोहरा रहे थे, और उन्होंने फवाद चौधरी साहब की तरफ से टीएलपी को कालेअदम और अस्करी यानी कि मिलिटेंट तंजीम कहने पर माफ़ी भी मांग ली है। पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला जिसने टीएलपी को रोकना है वो टीएलपी से माफ़ियाँ मांग रहा है। तो अब हुआ ये है कि हम आपको बताते हैं साद रिजवी साहब भी कहाँ पर हैं, लेकिन अब हुआ ये है कि जो आज कौमी सलामती का इजलास वज़ीर इमरान खान ने बुलाया था, जिसमें उन्होंने अफवाज पाकिस्तान की क़यादत, तीनों सर्विसेज चीफ थे, DGISI थे, DGMI थे, DGFIA थे, DGIB थे, फिर उसी तरह उनके साथ वज़ीर दाखिला शेख रशीद थे और दीगर अहम वज़रा उस इजलास में मौजूद थे। वहाँ पर जो गुफ्तगू हुई है, वज़ीर इमरान खान साहब पिछले काबीना के इजलास में ताकत के इस्तेमाल का वाज़ेह इशारा दे चुके हैं और कह चुके हैं कि हर हाल में टीएलपी को रोका जाएगा और हम रोकेंगे, जिसके तहत अभी पंजाब में रेंजर्स को बुलाया भी गया है 60 दिन के लिए, और पुलिस के मातहत कर दिया गया है, पुलिस को रेंजर्स के मातहत कर दिया गया है। लेकिन आज इजलास में वज़ीर-ए-आज़म को फ़ौज की क़यादत की तरफ से बताया गया है कि मुज़ाकरात करें जी, यानी कि उनको ताकत के इस्तेमाल से गुरेज का मशवरा दिया गया है। ये वही मशवरा है जो 2017 में दिया गया था उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब को, और फिर जो टीएलपी ने किया वो आपके सामने है। तो अब भी यही मशवरा दिया गया है। हमें बहुत ज़िम्मेदार ज़राए ने ये भी बताया है कि कल हुकूमत ने ISPR से कांटेक्ट किया था रेंजर्स तलब करने के बाद कि DG-ISPR और वज़ीर जो इतलात हैं फवाद चौधरी साहब या वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ये बैठ के एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, ताकि हुकूमत और रियासत सेम पेज पर नज़र आए कि वो टीएलपी को रोकने के लिए और इस इंतहा पसंदी को मुस्तरद करने के लिए एक साथ बैठ के बात कर रहे हैं, और जो भी टीएलपी के बारे में फैसले लिए गए हैं वो रियासत और हुकूमत के हैं, और जो भी अब एक्शन टीएलपी के खिलाफ होगा वो हुकूमत और रियासत की तरफ से होगा। लेकिन जब हुकूमत ने पीटीआई हुकूमत ने राब्ता किया ISPR से, तो ISPR ने रिफ्यूज़ कर दिया कि बराए मेहरबानी इस मामले को सिर्फ सिविलियन गवर्नमेंट ही डील करे और सिविलियन गवर्नमेंट ही देखे। तो ये हुआ है। अब ज़ाहिरी बात है हालात ना तो वैसे रहे हैं ना सेम पेज बाकी रहा है,
نہ چیزیں ویسے نہیں ہیں، اور ٹی ایل پی کا جن 6 دفعہ بوتل سے نکالا جا چکا ہے۔ یہ وہ مردہ ہے ٹی ایل پی کا جو سنبھال کے رکھا جاتا ہے، جس میں ہر سال جان ڈالی جاتی ہے۔ اور دلچسپی کی بات ہے کہ ٹی ایل پی کے اندر جان ہمیشہ تب ڈالی جاتی ہے، یہ جن ہمیشہ تب بوتل سے نکالا جاتا ہے جب بھی ملک میں سویلین اور ملٹری جو ٹینشنز ہیں وہ رائز پر ہوتی ہیں، وہ بڑھ رہی ہوتی ہیں، کوئی نہ کوئی اختلافات ہوتے ہیں۔ یہ محض اتفاق ہے یا کیا ہے، لیکن ہوتا ہمیشہ تبھی ہے۔ تو اب یہ جن پھر بوتل سے نکالا گیا، تو اگر کسی کو لگ رہا ہے کہ ٹی ایل پی یوں رک جائے گی یا ان کو روک لیں گے یا یہ آنے والے دنوں میں یہ اس تنظیم کا کچھ سدے باب کیا جا سکتا ہے، تو بات یہ ہے اس کے سدے باب کے لیے سب سے پہلے تو ریاست کو نیوٹرل ہونا ہوگا، ان ریاستی اداروں کو نیوٹرل ہونا ہوگا جن کا ایک الزام لگتا ہے کہ یہ ٹی ایل پی جیسی تنظیمیں وہی ایکٹیو کرتے ہیں۔ ابھی بھی دیکھیے سیم پیج تازہ ادھر ادھر ہوا ہے، تو ٹی ایل پی آ گئی، اور اب حکومت آج شیخ رشید صاحب نے اس جو میٹنگ ہوئی ہے 2 گھنٹے کی میٹنگ کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا کہ مذاکرات کا آپشن ختم نہیں ہوا، لیکن رٹ حکومت کی اور قائم رکھنے پر ضرور اتفاق ہوا ہے کہ حکومت کی رٹ ضرور اسٹیبلش کی جائے گی۔ تو اور دوسری طرف مذاکرات کا آپشن بھی ہے۔ تو اب مذاکرات کے لیے جو چیز ہے اس کے لیے بھی ہم آپ کو بتا دیں کہ سعد رضوی صاحب کو، جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ وہ ان کو جیل سے نکال کے اسلام آباد لایا گیا ہوا ہے۔ کل وہ انٹیریئر منسٹری میں تھے اور وہاں پر وہ پرسکون ماحول میں بیٹھے رہے۔ اب سعد رضوی صاحب سہالہ ریسٹ ہاؤس میں موجود ہیں، ٹی ایل پی کے ترجمان اور دیگر اہم عہدیداران بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، وی آئی پی پروٹوکول ان کا موجود ہے۔ اب وہ بظاہر ایک قیدی کی زندگی نہیں گزار رہے، وہ جیل میں نہیں ہیں، وہ ایک ریسٹ ہاؤس میں ہیں، اور وہیں سے وہ بیٹھ کے اب نہ صرف کہ اپنا مارچ مانیٹر کر رہے ہیں، بلکہ اب دیکھتے ہیں کہ وہ حکومت کو بھی کیا فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اور حکومت کو بھی اس میں کیا ملتا ہے۔ ابھی تک اگر آپ دیکھیں ٹی ایل پی کا پاس، ٹی ایل پی نے کبھی بھی حکومت کی نہیں مانی، کبھی بھی لچک کا مظاہرہ نہیں کیا۔ یہ ہمیشہ حکومت پاکستان ہوتی ہے جو ٹی ایل پی کے آگے سرنڈر کرتی ہے، جو پولیس اہلکار جو ماؤں کے بیٹے شہید ہوتے ہیں ان کا خون سرنڈر کرتی ہے۔ نقصانات دوسری طرف بھی ہوتے ہیں، آف کورس ٹی ایل پی کے لوگوں کے بھی نقصانات ہوتے ہیں، وہ پاکستان کے شہری ہیں، لیکن سوال یہ ہے یہ جو عام شہری جو ٹی ایل پی کے ساتھ لگ کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے۔ کل ایک مظاہرہ ٹی ایل پی نے لندن میں بھی کیا ہے، پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر، وہ اس مظاہرے کی فوٹیج دیکھیں کتنی پرامن ہے۔ تو وہاں پر تو آپ پرامن کرتے ہیں، یہاں پر جلاؤ گھراؤ، کیا پاکستان آپ کی کیا ہے؟ کیا ایک باڑا ہے پاکستان جس کو جب چاہیں آپ ڈنڈے، لاٹھیاں، پتھر اٹھا کے رونتے گزر جائیں گے؟ کسی کو تو اس ملک میں سوچنا ہوگا۔ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو رستے میں پڑا ہوا پتھر بھی اٹھا دیتے تھے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے؟ آپ ان رحمت العالمین کی سنت پر یہ عمل کر رہے ہیں، سڑکیں بلاک کر کے اور پتھر رستے سے اٹھا کے نہیں، پتھر مار کے۔ یہ سوچنا ہوگا کہ اتنی مقدس ہستی ہمارے پیغمبر کا نام لے کر آخر اس ملک میں کیا آگ جلائی جا رہی ہے، اور یہ آگ کن کے ایما پر جلائی جا رہی ہے اور کن کے مقاصد کے حصول کے لیے جلائی جا رہی ہے؟ حکومت کی رٹ بالکل بحال ہونی چاہیے، سویلین حکومت کی ہی رٹ ہونی چاہیے پاکستان میں، یہ بات آئین پاکستان کہتا ہے، اور اس کی رٹ سب کو ماننی چاہیے، چاہے وہ ادارے ہوں، جتھے ہوں، یا کوئی سیاسی و مذہبی جماعت ہو۔ تو ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ۔